गुंबद खसरा यही वो गुंबद है जो हर मुसलमान के दिल में बसता है। दुनिया की सबसे हसीन और पाक हस्ती यही दफन है। दुनिया में कोई ऐसा मुसलमान नहीं जिसकी ये ख्वाहिश ही ना हो कि वो रोज़ा रसूल को देखने की। इस वीडियो में ऐसी बहुत सारी बातें जो शायद आपने कभी ना सुनी हो। नबी अलैहिस्सलाम कब्र कहाँ दफनाए गए, नबी अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक के साथ क्या क्या हादसात हुए और क्या क्या हादसात पेश आए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के ऊपर इतनी बड़ी बिल्डिंग क्यों बनी, नबी अलैहिस्सलाम की कब्र को आखिरी मर्तबा किसने देखा और क्या हुआ था जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र से उनके जिस्म को चुराने की कोशिश की गई थी। बस आप पूरी वीडियो देखिएगा, इंशाल्लाह आपको सारी बातें इस वीडियो के ज़रिए मालूम होंगी। जब दीन इस्लाम पूरा हो चुका, पूरा मुकम्मल हो गया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिम्मेदारियां पूरी हो गईं। तो अल्लाह ने अपने हबीब को अपने पास बुलाने का फ़ैसला किया। लिहाजा सन 8 जून 632 ईस्वी दिन सोमवार के दिन 15 दिन के तेज़ बुखार के सबब से अल्लाह के नबी ने 63 साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया। पूरी मुस्लिम उम्मत पर गमों का पहाड़ टूट पड़ा। सहाबा इकराम का रो रो कर बुरा हाल हुआ। उनको यकीन ही नहीं हो रहा था कि अल्लाह के रसूल हमें यूँ छोड़कर चले जाएंगे। रसूलुल्लाह के वफ़ात के 2 दिन तक जनाजे की नमाज पढ़ी जाती रही। जब उनके जिस्म मुबारक को दफनाने की बात आई तो सहाबाए इकराम ने राय मशवरे की बात की जाने लगी। कोई कहने लगा कि मक्का मुकर्रमा, तो कोई कहने लगा बैतुल मुक़द्दस, तो कोई कहने लगा जन्नतुल बकी, तो किसी ने कहा मस्जिद नबवी। इसी बीच हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु से सुना है कि पैगंबरों को उसी जगह दफनाया जाता है जहां उनकी वफ़ात होती है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात उनकी बीवी हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हुजरे में हुई थी। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक को वहीं दफनाया गया। 2 साल बाद, ठीक 2 साल बाद, अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी बुखार की वजह से 63 साल की उम्र में वफ़ात हो गई। उनको भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ठीक बगल में दफनाया गया। और फिर ठीक 10 साल बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी 63 साल की उम्र में शहीद हो गए, और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की इजाज़त से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बगल में दफनाया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के चारों तरफ सोने और तांबा की लगी हुई जालियां पहले लकड़ी की हुआ करती थीं, जो कि सबसे पहले मिस्र के ममलूक सुल्तान ज़हीर बेबर्स ने सन 1269 ईस्वी में बनवाई थी। इसके बाद 1481 ईस्वी में ममलूक सुल्तान अशरफ केतबे ने लोहे और तांबे की बाउंड्री से बनवाई। जिस जगह मुसलमान रोज़ा रसूल के सामने खड़े होकर आका पर दरूद सलाम भेजते हैं, वहाँ की जाली में 3 खास सुराख दिखाई देते हैं। इस सुराख के बिल्कुल सामने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक है, और इन 3 सुराखों के सामने 3 कब्रें सामने दिखाई देती हैं। पहली सुराख से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र का ज़ियारत होता है। दूसरी सुराख से अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कब्र का, और तीसरी सुराख से उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कब्र का ज़ियारत होता है। पर असल में ये कब्र नहीं,
جیسے ہی آپ سوراخ کے سامنے دیکھیں گے تو آپ کو ہرا کپڑا دکھائی دے گا، اور اس ہرے کپڑے کے پیچھے کافی لمبا ماجرا ہے۔ اصل قبر تو 3 دیواروں کے پیچھے ہے۔ اصل میں جس جگہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے، اس جگہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا حجرہ یا گھر ہوا کرتا تھا، اور اسی گھر کے آس پاس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بیویوں کے بھی گھر تھے۔ مگر نبی پاک کی وفات کے 80 سال بعد یعنی 711 عیسوی میں سارے گھر توڑ دیے گئے۔ دراصل یہ اور اس وقت ولید بن عبد الخلیفہ میں اور عمر بن عبد العزیز مدینہ میں گورنر تھے۔ اس وقت مسلمانوں کی تعداد بڑھنے لگی اور مسجد نبوی میں نمازیوں کی جگہ کم پڑنے لگی۔ اسی وجہ سے گھر توڑے گئے تاکہ مسجد نبوی بڑا کیا جا سکے۔ اس سب کو دیکھ کر باقی مسلمان خوش نہیں ہوئے اور بہت ہی انہیں تکلیف ہوئی، تب بھی یہ کام کرنا پڑا۔ اسی سال یعنی 711 عیسوی میں بارش کی وجہ سے روضہ رسول یعنی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حجرے کی ایک دیوار گر گئی۔ گورنر عمر بن عبد العزیز نے دیوار کی تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ جیسے ہی وہاں دیوار کی نیو کھودی گئی، اچانک وہاں قبر سے ایک پیر نکل آیا اور سب لوگ ہڑبڑا کر ڈر گئے۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا پیر مبارک ہے۔ مگر بعد میں عروہ بن عزیر نے پیر مبارک کو بڑی غور سے دیکھا اور کہا یہ پیر نبی پاک کا نہیں ہے بلکہ عمر بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ بہرحال سب کچھ ٹھیک کر کے گورنر عبدالعزیز نے کالے پتھروں سے ان کی مرمت کروائی۔ اس ایک دیوار کو چھوڑ کر باقی تینوں دیواریں اور چھتیں آج بھی ویسی ہی ہیں جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھیں۔ چنانچہ کچھ دنوں کے بعد عمر عبد بن عزیز نے یہ غور کیا کہ دیواریں کافی کمزور ہونے لگیں، تو لہٰذا ان دیواروں کے چاروں طرف مرمت کروائی جائے۔ تو انہوں نے کالے پتھروں سے دیواروں کو بنوایا اور دیواروں کو 4 کی جگہ 5 بنوایا، 5 کونوں میں، کیونکہ انہوں نے اس وجہ سے بنوایا کہ اگر 4 کونوں کی دیواریں بنی تو لوگ اسے کعبہ شریف سمجھ کر اس میں طواف نہ کرنے لگیں، تو اسی وجہ سے انہوں نے 5 کونوں کی دیواریں بنوائیں اور انہوں نے کالے پتھر سے 5 کونوں کی دیواروں کی تعمیر کی۔ اس کے بعد سن 1879 عیسوی میں نبی پاک کی قبر مبارک پر پہلا گنبد تعمیر کیا گیا، جو کہ مصر کے مملوک سلطان منصور قلاؤن نے بنوایا تھا۔ یہ گنبد لکڑی کا ہوا کرتا تھا۔ اس کے بعد سن 1476 عیسوی میں مصر کے ایک اور مملوک سلطان اشرف کیتبے نے مسجد نبوی کو گرا کر دوبارہ تعمیر کی۔ پھر 1481 عیسوی میں ایک افسوسناک حادثہ ہو گیا جس سے مسجد نبوی کے پاس بہت زور سے آسمانی بجلی گر گئی، جس کی وجہ سے مسجد نبوی میں آگ لگ گئی اور روضہ رسول تک پہنچ گئی، مگر قبروں کو کوئی نقصان نہیں ہوا۔ اسی حادثے کو دیکھ کر سلطان اشرف کیتبے نے 5 کونے والی دیواروں کے ارد گرد ایک اور دیوار بنوا دی تاکہ کسی بھی حادثے سے قبروں کو کوئی نقصان نہ پہنچ سکے۔ اسی دیوار پر انہوں نے ہرا کپڑا یعنی غلاف چڑھوا دیا۔ جب زائرین لوگ سنہری جالیوں سے دیکھتے ہیں تو ان کو یہی ہری چادر دکھائی دیتی ہے۔
سلطان کیتبے نے نبی پاک کی قبر مبارک کو صاف کرنے کو سوچا، پر یہ کام کسی عام انسان کو تو نہیں دیا جا سکتا تھا۔ بہرحال بہت ہی پرہیزگار علامہ علی ابن احمد الصمودی رحمۃ اللہ علیہ کو چنا گیا۔ آپ کو بتا دیں کہ یہ سب سے آخری شخص تھے جنہوں نے نبی پاک کی قبر کو دیکھا، قبر مبارک کو دیکھا، اور اس کے بعد آج تک کسی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کو نہیں دیکھا۔